माइक टाइसन को रिफ्यूज कर सकते हैं, ओबामा के भाई को वापस एयरपोर्ट से भेज सकते हैं पर माइनर कन्विक्शंस। ओवरसीज कन्विक्शन की बात कर रहा हूँ इरफान, तो मियां साहब पे अप्लाई क्यों नहीं हो सकती? कि मियां साहब को एंट्री क्लियरेंस क्यों देगी? क्योंकि जहां पे जितने भी जो आपका केस लॉ मौजूद है और इमिग्रेशन रूल्स ये कहते हैं कि जो बंदे को सजा हो चुकी हो, ओवरसीज कन्विक्शन की बात कर रहा हूँ, उस कन्विक्टेड पर्सन, उसको आपने जो एंट्री है उसकी रिफ्यूज करनी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इरफान हाशमी आपको अपने शो में लंदन से खुशामदीद कहता हूं, और आज हमारे साथ मौजूद हैं बैरिस्टर मोहसिन मलिक। खुसूसी रिक्वेस्ट पे आज उन्होंने ज्वाइन किया है। व्यूअर्स, पहले तो मोहसिन साहब बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त का। बहुत शुक्रिया इरफान। अच्छा सर, आज आपको जहमत देने का बुनियादी मकसद ये था कि कल से पाकिस्तान में भी और यहाँ पर भी बहुत सारे नवाज शरीफ के केस से मुतल्लिक जो है सवालात उठाए जा रहे हैं, लीगल ऑप्शंस के ऊपर बात हो रही है, और बहुत ही बल्कि पाकिस्तान के वकील भी जो हैं वो इस वक्त साइंसदान बने हुए हैं, और लंदन के सहाफ़ी भी साइंसदान बने हुए हैं। बिल्कुल। पाकिस्तान के एंकर्स और सहाफ़ी भी जो है वो साइंसदान बने हुए हैं, और वो जो नवाज शरीफ का केस है इसको अपने अंदाज में बयान कर रहे हैं। अब जो हमारी इंफॉर्मेशन है वो ये कहती है कि नवाज शरीफ साहब ने एक दरखास्त दी एक्सटेंशन की, जिसे रिफ्यूज कर दिया गया, कि गो कि हमने वो जो जवाब है वो नहीं देखा, और हमारे समेत बहुत सारे लोगों ने भी ये नहीं देखा, और सब लोग हुसैन नवाज की पर रिलाई कर रहे हैं, और खानदान के जो सोर्सेज हैं उनसे खबरें कोट की जा रही हैं। तो सर आज आपको मदऊ करने का मकसद ये था कि जो पॉसिबिलिटीज हैं लॉ के अंदर उनको डिस्कस किया जा सके, और ये जो केस है नवाज शरीफ का इसको भी देखा जाए, क्योंकि जो प्ली ली गई थी वो प्ली बड़ी स्ट्रेट फॉरवर्ड थी कि जनाब मैं बीमार हूं और मुझे बर्तानिया में रखा जाए। जब आपसे पहले बात हो रही थी तो आपने एक जुमला कहा कि इरफान सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर्स हैं क्लियरली कि बर्तानिया ब्रिटेन इज नॉट अ मेडिकल वार्ड, कि लोग यहां पर मेडिकल ग्राउंड्स के ऊपर आ जाएं और फिर जो मर्जी करें। तो सुप्रीम कोर्ट बर्तानिया का अगर ये बात कर रहा है कि दिस इज नॉट मेडिकल वार्ड, तो सर इससे बड़ी दलील कोई नहीं हो सकती जिसे इस्तेमाल किया जा सकता है फ्यूचर में। इस पे भी बात करेंगे। सर कैसे देखते हैं इस केस को, असल में है क्या क्या नवाज शरीफ ऑप्शन नंबर 1, क्योंकि मैं चाहूंगा कि हम ऑप्शंस रखें और जो पॉसिबिलिटीज हैं उसकी बुनियाद के ऊपर इस केस को देखा जाए। नवाज शरीफ साहब के मुताबिक उनकी दरखास्त को होम ऑफिस ने रिजेक्ट कर दिया है, और अब उनके पास अपील का जो है वो ऑप्शन मौजूद है। सर ये अपील कितनी देर चलेगी और कितना वक्त लग सकता है? पहला ये सवाल है मेरा भी और हमारे व्यूअर्स का भी। शुक्रिया इरफान इनवाइट करने का। मैं यहाँ पे तकरीबन 15वां साल है प्रैक्टिस कर रहा हूँ एज अ सॉलिसिटर। मेरी लॉ फर्म है लंदन में। जहाँ तक आपके क्वेश्चन का ताल्लुक है कि एक तो रिफ्यूज़ल, ये अभी हम अगर आप एक रिफ्यूज़ल लेटर मेरे सामने लेके आ जाएं तो हम उसकी हर लाइन पे हर रिफ्यूज़ल का जो ग्राउंड है उस पे बात कर सकते हैं। लेकिन जो इंफॉर्मेशन अवेलेबल है वो ये है कि मियाँ साहब यहाँ पे आए, उन्होंने यहाँ पे इन स्टेजेस अपनी एक्सटेंड की लीव ऑन द बेसिस ऑफ मेडिकल ग्राउंड्स। लेकिन पहले तो ये था कि कोविड की वजह से रिलैक्सेशन कुछ दी गई, एक्सटेंशन हो गई, उसके बाद दोबारा उन्होंने करवाई, और एक अंदाजा ये है कि तकरीबन 1.5 साल मियाँ साहब यहाँ पे या साल से 1.5 साल के दरमियान का अरसा जो है स्टे कर चुके हैं। जबकि रूल ये कहता है कि जब कोई विजिटर वीजा पे जब आता है तो उसको 6 महीने के अंदर वापस जाना होता है। अब दूसरी चीज ये है कि क्या मियाँ साहब ने सिर्फ मेडिकल ग्राउंड्स पे अपनी एप्लीकेशन डाली, क्या उन्होंने अपनी फैमिली लाइफ, अपनी जो इमोशनल फाइनेंशियल टाइज हैं उसमें मेंशन की या नहीं की? तो इंफॉर्मेशन यही है कि मेडिकल ग्राउंड्स पे एप्लीकेशन गई जो रिफ्यूज हो गई फॉर फर्दर लीव टू रिमेन, कि मुझे मजीद यहाँ पे इलाज के लिए रुकना है। जहाँ तक मेडिकल ग्राउंड्स का ताल्लुक है इरफान, तो ये थ्रेशोल्ड जो है वो बहुत हाई है, यानी कि इतना हाई है कि आप एक एक सिंपल किसी भी बीमारी की वजह से ये सफिशिएंट नहीं है कि आपके जी मुझे कैंसर है, या मुझे दिल की बीमारी है, या मुझे ये प्रॉब्लम है, या मुझे कोई हाइपरटेंशन या ब्लड प्रेशर या कोई इस तरह की कोई भी डिजीज है। टेस्ट ये होता है कि क्या मियाँ साहब को जो बीमारी इस वक्त है, क्या और जो मेडिसिन वो ले रहे हैं, क्या ये मेडिसिन पाकिस्तान में अवेलेबल है, या वो एक्सेस कर सकते हैं इस मेडिसिन को या नहीं?
تو اس میں بڑی کلیئر جو ہے نا میڈیکل گائیڈ لائن جو یہ چیزیں اویلیبل ہیں کہ جو ہوم آفس کو ایکسیس بھی ہے کہ وہ دیکھ سکتا ہے کہ کس کنٹری میں کون سی میڈیسن جو ہے وہ اویلیبل ہے یا نہیں ہے. دوسری چیز یہ ہے کہ جو ان کا ٹریٹمنٹ یہاں پہ ہو رہا ہے کیا یہ ٹریٹمنٹ پاکستان نہیں ہو سکتا؟ کہ پاکستان کے جو ہاسپٹل ہیں وہ اتنے کمپیٹنٹ نہیں ہیں کہ وہ کوئی میاں صاحب کی جو بیماریاں ہیں ان کو وہ ڈیل کر سکیں؟ یا تو ہوم آفس نے یہ چیز دیکھنی ہے. تو میرا خیال ہے کہ میں ازیوم کر رہا ہوں آئی کین بی رانگ کہ انہوں نے ریفیوز کیا ہے کہ جی آپ کی جو بیماری ہے وہ آپ پاکستان جائیں وہاں سے علاج کروائیں, آپ کو وہاں پہ میڈیکل کیئر بھی مل سکتی ہے, آپ کو میڈیسن بھی مل سکتی ہے, اور اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ اس بیس پہ آپ کو فردر لیو دی جائے. تو یہ ہوگی ریفیوزل. اب آپ نے سیکنڈ کوشچن کیا ہے کہ اپیل میں ٹائم کتنا. ایک منٹ مطلب آگے جانے سے پہلے, یعنی میڈیکلی کوئی شخص اگر برطانیہ میں موجود ہے تو سٹیکس بہت ہائی ہیں اور ریفیوزل ہو سکتا ہے ان دا لائٹ آف سپریم کورٹ کی جو ججمنٹ ہے, جو فیصلہ ہے جسے بالکل ہو سکتا ہے. بڑی سیریس قسم کی جو میڈیکل کے کیسز ہیں اس میں ریفیوزل اور ہائر کورٹس کے ڈیسیجن موجود ہیں اور انہوں نے اس ریفیوزل کو مینٹین رکھا ہے. تو اس وجہ سے میں کہہ رہا ہوں کہ میڈیکل کا جو تھریش ہولڈ ہے نا, جو ٹیسٹ ہے وہ بہت ہائی ہے کہ آپ کہیں کہ میڈیکل گراؤنڈ پہ آپ کو اسٹے مل جانا چاہیے. تو جہاں تک تعلق ہے, آپ نے کہا کہ ابھی وہ اگر اپیل فائل کر دی گئی ہے جو سننے میں آ رہا اس میں ٹائم کتنا لگے گا؟ تو سب سے پہلے تو تھوڑا سا بیک لاگ موجود ہے کووڈ کی وجہ سے اپیلز میں, جس کی وجہ سے اس میں سلائٹ ڈیلے ہو رہا ہے. پہلے سے کہ جہاں پہ 6 مہینے سے میکسیمم سال تک کا ٹائم لگ سکتا تھا, ابھی وہاں پہ 1.5 سال تک جو ہے نا پیریڈ وہ جا سکتا ہے میاں صاحب کی اپیل کا. اور دوسری چیز یہ ہے کہ اس میں اپیل میں کوئی ایسے کوئی ہارڈ اینڈ فاسٹ وہ نہیں ہے. یہ تو ایک ہم ازیوم ہی کر رہے ہیں کہ اتنا پیریڈ لگ سکتا ہے, لیکن اگر کوئی سلاٹ خالی ہوگی, کوئی کیس ویکیٹ ہو گیا, کسی ایڈجرن ہو گیا, کوئی بھی وجہ بنے, تو وہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کوئی کیس جو ہے وہ اس میں ارلی اس کی ہیئرنگ پہ وہ آ جائے. لیکن ابھی گیون کہ بیک لاگ اور جتنی بزی ہیں کورٹس اس کووڈ کی وجہ سے, تو اس میں ڈیلے تو ہوگا. دوسری چیز یہ ہے کہ ڈیلے کی اور بھی وجوہات ہو سکتی ہیں. فار ایگزامپل کہ ہیئرنگ کا دن ہے اور اس طرح سے میرے ساتھ بھی یعنی ریپرزنٹیشن کے دوران کوئی ایکسپیرینس ہو چکے ہیں کہ کلائنٹ کو کی طبیعت خراب ہو گئی ہے, وہ ہاسپٹل چلا گیا ہے, ڈاکٹر سے لیٹر لے لیا ہے کہ ہی از انیبل ٹو اٹینڈ ہیئرنگ. تو ایز اے لائر فار ایگزامپل لائر کے لیے بڑا مشکل ہے کہ جج کے سامنے کہے گا جی آئی کانٹ ریپرزینٹ مائی کلائنٹ فلی, کہ مائی کلائنٹ از ناٹ اویلیبل, سو ہی از انیبل ٹو اٹینڈ ہیئرنگ. تو اب جج کے پاس پھر یہی ہوگا کہ جج فرسٹ ٹائم میں اگر اس طرح کے معاملات ہوئے ہیں تو جج پھر ایڈجرن کر دے گا کیس, جس کا مطلب ہے ڈیلنگ ٹیکٹکس ہیں یہاں پہ بھی, اس طرح بھی ہوتا ہے, قانون کے اندر گنجائش موجود ہے, استعمال کیا جاتا ہے یا کہیں کہ ایکسپلائٹ کیا جاتا ہے. میں تو ویسے آپ کو ایگزامپل دے رہا ہوں کہ کوئی بھی وجہ ہو سکتی ہے ایڈجرن کرنے کی. کوئی ڈاکومنٹ سرو نہیں ہوا, کوئی ہوم آفس نے کمپلائی نہیں کیا جو کہ امپورٹنٹ ہے ہیئرنگ کے لیے, پہنچ نہیں سکا, تو ایڈجرمنٹ کی اپلیکیشن جو ہے وہ جا سکتی ہے. یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ میاں صاحب کیا چاہتے ہیں, اسے پرولونگ کرنا چاہتے ہیں. جب تک یہ اپیل رہے گی پینڈنگ ڈیسیجن, سو ہی کین اسٹے ان دا کنٹری لیگلی. ان کی جو لیو ہوتی ہے انڈر سیکشن سی وہ ایکسٹینڈ ہو جاتی ہے, تو وہ میاں صاحب یہاں پہ رہ سکتے ہیں. اگر وہ ڈیسائیڈ کرتے ہیں ایٹ اینی اسٹیج, سے فار ایگزامپل گورنمنٹ چینج ہو جاتی ہے پاکستان میں اور وہ کہتے ہیں کہ میں نے واپس جانا ہے, تو وہ انڈر امیگریشن رولز وہ اپنے اگر فلائی کر جاتے ہیں نا واپس, انہیں کوئی رکاوٹ نہیں ہے واپس جانے میں, سوائے اس کے کہ ان کے پاس پتہ نہیں پاسپورٹ موجود ہے یا نہیں ہے. لیکن اگر وہ واپس چلے جاتے ہیں تو انڈر امیگریشن رولز وہ اپیل ابنڈنٹ ہو جائے گی, جیسے آپ نے کھڑکی سے باہر پھینک دی, ختم ہوگی, کیونکہ آپ کو یو ہیو ٹو اسٹے ان دا یو کے جب تک اپیل جو ہے اس کا ڈیسیجن نہیں آ جاتا ہے, تو آپ اس کو چھوڑ نہیں سکتے. اچھا, اب اس میں ایک امپورٹنٹ کوشچن, کل سے بات بھی ہو رہی ہے, نواز شریف کا ویزا جو پاسپورٹ ہے وہ ایکسپائر ہو چکا ہے. ہوم آفس نے کتنا کنسیڈر کیا ہوگا, چاہے وہ درخواست تھی کہ برطانیہ میں رہنے دیا جائے, کیونکہ ملک صاحب آپ کو یاد ہوگا کہ نواز شریف صاحب کو ایکسٹینشن ملتی رہی ہے بالکل اسی طرح جس طرح برطانیہ میں لاک ڈاؤن کے دوران باقی لوگوں کو ملتی رہی ہے. تو وہ تو ہوم آفس کے پاس جا کر کہتے رہے کہ جناب اس کو مزید ایکسٹینڈ کیا جائے, میں بیمار ہوں اور میرا علاج چل رہا ہے تو میں باہر نہیں جا سکتا, وزٹ ویزے پہ آپ آئے تھے. تو یہ کتنا کنسیڈر کیا گیا ہوگا جو پاسپورٹ کا ایکسپائری کا معاملہ ہے, کیونکہ آپ نے کاغذ رکھے ہیں
ہوم آفس کے سامنے اور کہا کہ اس کو ایکسٹینڈ کر دیں یا میرے کیمپ کو جو ہے رکھا جائے, کیونکہ نواز شریف ہمیں یاد رکھنا ہوگا کہ ان کا آلریڈی جو وزٹ ویزا ہے وہ پہلے سے موجود تھا, جس کی بنیاد پہ وہ پاکستان آئے تھے. تو اب یہ قیام کی ایکسٹینشن کا معاملہ ہے. پاسپورٹ کو کتنا کنسیڈر کیا گیا ہوگا؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ جو ایک جنرل رول ہے وہ یہ ہے کہ یو نیڈ اے ویلڈ پاسپورٹ ٹو سبمٹ اے ویلڈ ایپلیکیشن. بالکل ٹھیک ہے, ٹھیک ہے نا, یعنی ایک یہ ہے کہ اگر آپ کے پاس ویلڈ پاسپورٹ نہیں ہے تو ایپلیکیشن جو ہے آپ کی انویلڈ ہو سکتی ہے, کہ آپ نے ویلڈ ایپلیکیشن سبمٹ کرنی ہے, ہو سکتی ہے. لیکن از دیر اینی ہارڈ اینڈ فاسٹ رول؟ کیونکہ میرے سامنے ایگزامپلز موجود ہیں, لوگوں کے پاسپورٹ ایکسپائر تھے, انہوں نے سبمٹ کروائے, ویزے لگ کر آ گئے. آ رہا ہوں, دیر آر سرٹن ایکسیپشنز, لیکن میاں صاحب کا تو وہ کیس نہیں ہے. میاں صاحب کی اپلیکیشن ایکسیپٹ بھی ہوئی, کنسیڈر بھی ہوئی, اور فائنلی اس پہ ڈیسیجن بھی دیا گیا, اس کا مطلب ایپلیکیشن ویلڈ کنسیڈر کی گئی. اب اس میں یہ ہے کہ ہوم آفس نے ضرور ریکویسٹ بھیجی ہوگی, کائنڈلی پرووائڈ اس مسنگ ڈاکومنٹ وچ از پاسپورٹ. تو اس کی جو بھی ایکسکیوز انہوں نے دی ہوگی از اے سیپریٹ میٹر. لیکن یہ تو اٹ سیلف اے کیس بنتا ہے عرفان, کہ اگر انہیں پاسپورٹ ریفیوز کیا گیا گورنمنٹ سے ٹو اے پرسن ہو ہیز بین 3 times پرائم منسٹر آف پاکستان, تو ان کا تو یہ کیس دوسری سائڈ پہ چلا جاتا ہے, پرسیکیوشن یا اسائلم والی سائڈ پہ یا اسٹیٹ لیس والی سائڈ پہ, کہ آٹومیٹیکلی میں تو اسٹیٹ لیس ہو گیا ہوں کہ مجھے ریفیوز کر دی ہے پاسپورٹ اور دے نہیں رہے کیونکہ مجھے پرسیکیوشن یہ ہو رہی ہے آن پولیٹیکل گراؤنڈ, تو اسائلم کا ویلڈ کیس بن جاتا ہے, یا مجھے ہیومینٹیرین پروٹیکشن دی جائے. تو ان کے پاس تو کافی ساری آپشنز موجود ہیں. اس کے علاوہ آئی مین کہ اگر میں ان کے گراؤنڈ بولنے لگ جاؤں تو میرا خیال ہے کہ یہ آج ہی الاؤ ہو جانی چاہیے ان کی اپیل, اور انہیں جو ہے نا یہاں پہ اسٹے ملنا چاہیے. اچھا یہ ضرور بتا دیں کہ جو ایکسپائری پاسپورٹ ہے آپ اس پر ٹریول کر سکتے ہیں, کیونکہ لوگ مجھے کرٹیسائز بھی کرتے ہیں کہ جناب یہ آپ نے کیسی بات کر دی کہ آپ کر سکتے ہیں. ہم نے ملک صاحب دیکھا ہے اسٹوڈنٹس کے, دوستوں کے پاسپورٹ ایکسپائری تھے, پاکستان میں ڈیتھ ہو گئی, انہوں نے اسی ایکسپائری پاسپورٹ کے اوپر پاکستان ٹریول کیا ہے. ٹھیک ہو گیا عرفان, ویسے ایک دفعہ میں نے بھی کیا ایکسپائری پاسپورٹ پہ ٹریول. سر یہ تو پھر لوگ کیوں کرٹیسائز کر رہے ہیں کہ جناب نے یہ, کیونکہ یہ تو ہائی پروفائل کیس ہے نا سر. آپ ایئرپورٹ پہ چلے جائیں, وہاں پہ کوئی کاؤنٹر نہیں بنا سوائے ٹکٹ چیکنگ کاؤنٹر پہ, جہاں پہ ٹکٹ کے لیے وہ آپ سے پاسپورٹ مانگتے ہیں. بالکل سر ایسے ہی ہے, امیگریشن کاؤنٹر کبھی بھی آپ کا پاسپورٹ نہیں چیک کرتا, وہ کہتا ہے کہ ٹھیک ہے جناب برطانیہ سے ایک بندہ جا رہا ہے تو اسے جانے دیں. نہیں, وہ اس طرح سے ہے کہ پاکستان میں یہ جب سے جو ریسنٹ گورنمنٹ ہے اس نے اوورسیز کو کافی فیسیلیٹیٹ کیے, اور اس میں بہت زیادہ اس میں ان کا خیال رکھا جاتا ہے. تو اس طرح ہے کہ اگر پاکستان میں وہ کہتے ہیں کہ اگر ایکسپائر ہو گئے ڈاکومنٹس تو آپ وہاں جا کے کاؤنٹر پہ اس کو رپورٹ کر دیتے ہیں, اور اس کے بعد وہاں سے آپ جا کے پاکستان سے آپ بنوا سکتے ہیں ویلڈ پاسپورٹ. لیکن وہ ایک دفعہ FIA یا کون سا آفس ہے وہ ایک دفعہ اس کو وہ ڈاکومنٹ کو دیکھ لیتے ہیں اور آپ کو انٹری دے دیتے ہیں. یہ اتنا بڑا وہ پرابلم نہیں ہے, واپس جانا کوئی پرابلم نہیں ہے ان کے لیے. لیکن کیونکہ میرے پاس برٹش پاسپورٹ ہے تو یہاں سے مجھے اندازہ نہیں ہے کہ وہ پاکستانی پاسپورٹ صرف ہو تو وہ اس کو ویلیڈیٹی کو چیک کرتے ہوں گے. لیکن جہاں سے ہم برٹش پاسپورٹ دکھا دیتے ہیں, ہمیں پاکستان جا کے وہ اپنا صرف وہ جو کارڈ ہوتا ہے اوورسیز کا وہ دکھانا ہوتا ہے جو ریکوائرمنٹ ہے. اور وہ سب نہیں ملک صاحب, میں یہ بات کر رہا ہوں وہ اسٹوڈنٹس یا وہ لوگ جنہوں نے پاکستان ٹریول کیا, ان کا پاسپورٹ ایکسپائر ہو گیا تھا, جیسے آپ نے کہا کہ آپ نے بھی کیا ہے, بالکل اسی طرح وہ کاؤنٹر پہ انہوں نے کہا کہ جناب پاسپورٹ ایکسپائر ہے, لیکن کیونکہ والدہ کا انتقال ہو گیا یا کسی عزیز کی ڈیتھ ہو گئی یا میں پاکستان واپس آ رہا ہوں, اپنے ملک میں واپس آ رہا ہوں, آپ نے چیک کرنا ہے کریں, ہم کون سا کوئی چوری کر رہے ہیں. ایون کہ سر جو لوگ برطانیہ میں ڈیپورٹ ہو جاتے ہیں, جن کے پاس پاسپورٹ نہیں ہوتے اور جہاز کے اندر جو پاسپورٹ کو ضائع کر دیتے ہیں, وہ لوگ بھی اگر پاکستان, یہ تو ان کے لیے ہے کہ روٹ کے آپ کو ایک پیج جو سفری دستاویز ہے وہ پرووائڈ کرنی ہوتی ہے, اور وہ بھی پاکستان ایکسیپٹ انہیں اس صورت میں کرتا ہے کہ جب آپ کا پروف ہی نہ ہو کہ آپ کس ملک کے ہیں, اور ریکارڈ چیک کرنے کے بعد ایکسیپٹ کر لیا جاتا ہے. اس بارے میں گائیڈ لائن جو ہے نا پاکستان ہائی کمیشن میں موجود ہیں. میں کہہ رہا ہوں میں نے خود ٹریول کیا ہے ایگزیکٹلی, میرے وہاں پہ ایک آفیشیل سے بات ہوئی کہ میں نے پاسپورٹ چیک کیا, میں نے کہا یار میرے تو پاسپورٹ ایکسپائر, تو انہوں نے کہا جی کوئی پرابلم نہیں ہے, آپ اس طرح سے یہ کریں یہ اس کی وہ ہے کہ شاید وہ مجھے اب صحیح یاد نہیں آ رہا, انہوں نے مجھے ریسیٹ دی تھی کہ ود ان سرٹن ڈیز آئی ہیڈ ٹو لائک اپلائی فار اے نیو پاسپورٹ when you reach Pakistan.
मैंने रीच पाकिस्तान, कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ, कोई ऐसे नहीं हुआ कि मैं एक दफा डर गया था एक देख के, मैंने कहा यार ये तो पासपोर्ट एक्सपायर हो गया है और मैं जा रहा हूँ। तो मैंने, आप जैसे भाई थे भाई कमीशन में, उन्हें फोन किया, उन्होंने मुझे सिर्फ गाइड कर दिया, उन्होंने कहा जी ये अभी कोई मसला नहीं, कोई प्रॉब्लम नहीं, आप यहाँ से न यहाँ से न वहां से। नवाज शरीफ किस किस मुल्क जा सकते हैं, क्योंकि ये भी सर बड़ा इंपॉर्टेंट है। आपके पास एक्सपायरी पासपोर्ट है, मौजूद है, जैसा भी है। जी। अगर कतर की गवर्नमेंट कहे और प्राइवेट जेट भेज दे नवाज शरीफ के लिए, आप उसमें बैठेंगे और चले जाएंगे? क्या ये अगर ऐसे ही होगा? अगर देखें, वो तो एक स्पेशल परमिशन कोई कंट्री किसी को दे देता है, वो स्पेशल परमिशन ही होती है। लेकिन अगर एक ऑर्डिनरी पब्लिक की बात करें या आम बंदे की बात करें, तो अगर तो वो असाइलम अप्लाई करते हैं, उनकी ग्रांट हो जाती है एप्लीकेशन, तो उनको फिर वो सिवाय पाकिस्तान के जहाँ मर्जी जा सकते हैं, उन्हें ट्रैवल डॉक्यूमेंट बना के दे देंगे। और वो जब उसको अगर यहाँ पे रहते रहेंगे तो फिर वो ब्रिटिश पासपोर्ट के लिए आफ्टर सर्टेन लाइक पीरियड जो है अप्लाई कर सकते हैं, एंटाइटलमेंट होगी बेनिफिट्स की, शायद उन्हें ज़रूरत ना हो। इसमें अगर वो यहाँ पे सीरियसली, यहाँ पे उनका प्लान है रहने का, तो मेरे ख्याल है उन्हें कुछ सीरियस एप्लीकेशन डालनी चाहिए। तो मेरे साथ प्रॉब्लम तो ये है ना कि नवाज शरीफ जा सकते हैं यहाँ से जहां मर्जी दुनिया में चले जाएं, और वहां की गवर्नमेंट क्या उनके साथ सलूक करती है, कैसे उन्हें एक्सेप्ट करती है, ये उनका मसला है, उस गवर्नमेंट का मसला है। लेकिन ये क्या बरतानिया वापस नहीं आ सकेंगे अगर पासपोर्ट वैलिड नहीं है? सर, दैट इज अ क्वेश्चन इन प्लेस। अगर जाहिर है कि अगर पासपोर्ट उनका वैलिड नहीं है, तो फिर उन्हें एंट्री बरतानिया में तो नहीं मिल सकती। देखिए ना, पाकिस्तान के तो वो सिटीजन है। अगर अगर वो वापस आना चाहते हैं, जब वीजा लगवाना पड़ेगा ना उन्हें, या उनके पास वैलिड पास वीजा लगा हुआ है, तो पासपोर्ट वैलिड होना चाहिए ट्रैवल करने के लिए, यहाँ पे एंटर होने के लिए। तो वो यहाँ पे जाहिर है कि इमिग्रेशन ऑफिसर आपको, जब आप ट्रैवल करते हैं, मैं आपको थोड़ा सा मैं एक सिंपल वो चीज बता दूं, आपके पास पासपोर्ट है, वैलिड है, उस पर वीजा लगा हुआ है, इनडेफिनेट वीजा लगा हुआ है। जब आप जाते हैं और आप वापस आते हैं, तो एवरी टाइम आपको एयरपोर्ट पे जब इमिग्रेशन ऑफिसर के सामने जाते हैं, आपके जहन में तो ये होता है मेरे पास इनडेफिनेट है, जो कोई भी वीजा है मुझे, मैं जितनी जब भी जाऊं, लेकिन हर दफा वो स्टैम्प का मतलब है ही इज गिविंग यू एंट्री क्लियरेंस। सो इमिग्रेशन ऑफिसर, इवन इफ आप इनडेफिनेट हो, वो इमिग्रेशन ऑफिसर जो है, चीफ इमिग्रेशन ऑफिसर के पास अथॉरिटी होती है कि वो उसे कर्टेल कर दे और आपको वापस रिमूव कर दे। उसको कहते हैं कि दे रिफ्यूज एंट्री क्लियरेंस, ठीक है ना। बेसिकली कि आप एंटर नहीं हो सकते यूके में। तो जैसे ही आप फ्लाई करते हैं, आप जहाज में बैठते हैं, तो आपकी लीव टू एंटर खत्म हो चुकी होती है। आपको हर दफा वापस जब भी आप आएंगे, आपको वो इमिग्रेशन ऑफिसर बेसिकली वो आपको लीव टू एंटर वहां पे देता है एयरपोर्ट पे, तो तब आप आगे जाते हैं। आखिरी क्वेश्चन मलिक साहब के, नवाज शरीफ साहब की जो मेडिकल ग्राउंड्स हैं, रिपोर्ट्स तो उन्होंने लगाई होंगी और इलाज उनका उस तरह नहीं हुआ, वो कहते हैं कि अस्पतालों में, तो कितना कंसिडर किया जाएगा इस फैक्टर को? ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसके ऊपर तो वो बरतानिया में रुके हुए हैं, हुकूमत को भी ये बता रहे हैं, पाकिस्तान को भी बता रहे हैं, आवाम को ये बता रहे हैं, वर्कर्स को ये बता रहे हैं कि जनाब मैं बीमार हूँ और मेरा इलाज चल रहा है। और अगर अगर ये प्रूफ नहीं कर पाते, तो क्या इसमें कुछ सजा वाला भी एलिमेंट है? देखें, जहां तक इरफान बात हो रही है ना कि मियाँ साहब तो बिल्कुल फिट हैं और वो वॉक कर रहे हैं, वो इंटरव्यू भी मेरे ख्याल है कि शायद आपको ज्यादा इल्म होगा, साथियों के साथ उनकी मीटिंग्स भी हो रही हैं, इंटरव्यू भी दे रहे हैं, पॉलिटिकल मीटिंग्स भी कर रहे हैं। ये रेलेवेंट नहीं है होम ऑफिस के हिसाब से। रेलेवेंट ये है कि उनके डॉक्टर ने लेटर में क्या लिखा है कि वो कितने बीमार हैं, और वो एक मेडिकल ओपिनियन है इरफान, और उसको ये चीजें रेलेवेंट नहीं है कि मियाँ साहब की एक्टिविटी क्या है या क्या नहीं है, क्योंकि उन्होंने सिर्फ देखना मेडिकल ओपिनियन। उसको, मैं लॉयर हूं, मैं मेडिकल ओपिनियन चैलेंज नहीं कर सकता, जज उसको चैलेंज नहीं कर सकता, होम ऑफिस का लॉयर कैसे उसको चैलेंज करेगा अगर मियाँ साहब के डॉक्टर ने लिख के दे दिया है कि ये इस चीज के लिए फिट है और इस चीज के लिए फिट नहीं है। तो वो जो मेडिकल रिपोर्ट्स हैं उनकी, उनके जीपी का मेडिकल रिकॉर्ड, उनका हॉस्पिटल मेडिकल रिकॉर्ड, उनकी जो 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 डॉक्टर है उनके, वो उसकी एक रिपोर्ट होगी उनकी उस बेसिस पे। लेकिन प्रॉब्लम इरफान लीगली ये है कि थ्रेशोल्ड इतना हाई है कि होम ऑफिस कैसे मियाँ साहब को उस पर ग्रांट कर दे। जहां तक हम लीव टू एंटर की बात हो रही थी, ये मैंने प्रीवियस इंटरव्यूज में भी मैं कह चुका हूं कि मियाँ साहब को लीव टू एंटर नहीं मिलनी चाहिए, उन्हें रिफ्यूज करनी चाहिए।
क्योंकि जो इमिग्रेशन लॉ है वो इंतहाई स्ट्रिक्ट है इस बारे में कि अगर कोई भी क्रिमिनल है जिसकी प्रीवियस कन्विक्शन है, इसमें जिसको यहाँ पे जो सेंटेंस होती है ना, जिसको साल की हुई है, जिसको 2 साल की हुई है, जिसको 4 साल की हुई है, मैं अब ज्यादा डिटेल में नहीं जा रहा, हमारे पास टाइम कम है, कि उस हिसाब से उनकी जो एंट्री है उसको बैन किया जाता है। अब आपको पता है कि अल-अज़ीज़िया में और दूसरे केसेस में मियाँ साहब को सजा हो चुकी है, तो किस बेस पे मियाँ साहब को एंट्री क्लियरेंस होम ऑफिस ने दी इन द फर्स्ट इंस्टेंस? उनको तो मिलनी नहीं चाहिए। अच्छा, जो जो मियाँ साहब की आपने मुझसे क्वेश्चन किया कि उन्हें लीव टू एंटर मिलनी चाहिए दोबारा। अच्छा, पहली चीज ये है कि अभी वो यूके में है और यूके में उनका वीजा रिफ्यूज हुआ है, तो टेक्निकली उन्होंने इमिग्रेशन रूल्स की तो ब्रीच हो गई है अनलेस की अपील इज सक्सेसफुल। अगर अपील सक्सेसफुल हो जाती है तो फिर ठीक है, लेकिन अगर अपील विड्रॉ कर लेते हैं, अगर वो इसको सक्सेसफुल नहीं होती, अपील रिफ्यूज हो जाती है, तो उन दोनों सूरतों में he was in breach of immigration rules and he overstayed his visa। तो ये चीज नेक्स्ट वीजा के टाइप कंसिडर होनी चाहिए। कोई भी और शख्स हो उसमें ये है कि होम ऑफिस इस चीज को कंसिडर करता है कि प्रीवियसली हमने आपको वीजा दिया और आपने कंप्लाई नहीं किया हमारी जो वीजा की जो रिक्वायरमेंट्स थी, जो इमिग्रेशन रूल्स है। दूसरी चीज ये है कि जो मेन मेरा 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 क्वेश्चन है, बल्कि होम ऑफिस से है, कि मियाँ साहब को एंट्री क्लियरेंस क्यों दी गई? क्योंकि यहाँ पे जितने भी जो आपका केस लॉ मौजूद है और इमिग्रेशन रूल्स ये कहते हैं कि जो बंदे को सजा हो चुकी हो, ओवरसीज कन्विक्शन की बात कर रहा हूँ, उस कन्विक्टेड पर्सन, उसको आपने जो एंट्री है उसकी रिफ्यूज करनी है। आप कितनी एग्जांपल मौजूद है, माइक टाइसन को रिफ्यूज किया गया, ये ओबामा के भाई हैं, उनको जो एंट्री जो है नहीं दी गई ऑन द बेसिस ऑफ माइनर कन्विक्शन, बहुत ही माइनर कन्विक्शन की बात कर रहा हूँ। फुटबॉलर्स जो हैं, जो हीरोज हैं, उनको आपने एंट्री क्लियरेंस नहीं दी। तो इस चीज को मुझे ये समझने से मैं बिल्कुल कासिर हूं कि मियाँ साहब को किस बेस पे कौन सी स्पेशल एंट्री क्लियरेंस दी गई, और उनके जो अल-अज़ीज़िया में उन्हें सजा हो चुकी है, उनके जो प्रीवियस उनके जो सुप्रीम कोर्ट और जो सीनियर कोर्ट्स ने जो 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 फाइंडिंग्स दी हैं, जो सजाएं दी हैं, इवन इफ के सस्पेंडेड हो, सस्पेंडेड का ये मतलब नहीं है कि आपकी सजा नहीं हुई, आपका क्रिमिनल रिकॉर्ड नहीं है, आपकी सजा मौजूद है, वो सस्पेंडेड है या आप प्रिजन में हैं, और इस बेस पे मियाँ साहब को रिफ्यूज करना चाहिए। और ये मैं प्रीवियसली ये बात बड़ी दफा ये मैं कर चुका हूं कि मैं आम सरप्राइज कि वो दी गई और अभी उनको मेडिकल ग्राउंड पे रिफ्यूज कर दिया गया है। तो ये चीजें जो है आई मीन के कोई समझ से बाहर है, लेकिन इसका कितना इम्पैक्ट होगा मियाँ साहब पे कि जी अभी रिफ्यूजल है, वो अपील में चलते रहेंगे, वो उसमें साल 2 गुजार लेंगे, उसके बाद कोई फ्रेश एप्लीकेशन डाल देंगे। लेकिन आप मुझे खुद बताओ इरफान, जिस बंदे के बच्चे जहां पे हैं, जिनकी दोस्त जहां पे हैं, जिनकी प्रॉपर्टीज जहां पे हैं, जिनका बिजनेस जहां पे है, जिनका इलाज, जिनका हॉस्पिटल, जिनके डॉक्टर्स, जिनके एम्प्लॉयज यहाँ पे हैं, तो बेसिकली ही बिलोंग टू यूनाइटेड किंगडम एंड नॉट पाकिस्तान। पाकिस्तान में उनका है क्या फिर? उनकी इमोशनल टाइज जो टेस्ट है और फाइनेंशियल टाइज दोनों में प्रूव कर सकता हूं कि वो यूके में है। तो दिस लाइफ इज नो लॉन्गर अवेलेबल इन पाकिस्तान। पाकिस्तान में देयर इज अ सीरियस पॉसिबिलिटी कि वो पाकिस्तान जाएं तो उन्हें परसिक्यूट किया जाएगा, देयर इज अ सीरियस पॉसिबिलिटी, और ये चीजें आप बड़े आराम से प्रूव कर सकते हैं। तो मियाँ साहब को मेरा ख्याल है कि कोई टेंशन नहीं होनी चाहिए वीजे की। मेरा ख्याल है कि बाकी जो पब्लिक है या जो मीडिया है वो ज्यादा टेंशन ले जाते हैं, छोटे छोटे जो है ना वो रिफ्यूजल। बहुत शुक्रिया मलिक साहब आपके वक्त का, और आपने तो बहुत सारे एवेन्यूज ओपन कर दिए डिस्कशन के, बहस के। सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट मौजूद है बरतानिया के अंदर, अगर माइक टाइसन को रोका जा सकता है, फुटबॉलर्स को रोका जा सकता है, जहां पे लोगों की जो इमोशनल अटैचमेंट है, बराक ओबामा के भाई को रोका जा सकता है, तो ऑब्वियसली देयर इज अ क्वेश्चन इन प्लेस के नवाज शरीफ को किस बुनियाद पे बरतानिया में जो है वो आने की इजाजत दी गई, और अब ये सीरियस क्वेश्चन बनता जा रहा है। बहुत शुक्रिया मलिक साहब आपके वक्त का। वीर हमारा आज का शो था, अपने कमेंट्स हमें जरूर भेजिएगा, और वो कमेंट्स जो आपने हमारी पिछली वीडियोस में किए, जो फैसल वावड़ा के ट्वीट से मुतल्लिक थी, और फिर जो कुछ ये जो फैसला आया, मेरा ख्याल है कि आपको आपके उन सवालात का जवाब मिल गया होगा। नवाज शरीफ साहब को यहाँ से जाना है, आज जाएंगे, कब जाएंगे, प्रोसीजर शुरू हो चुका है, लेकिन नवाज शरीफ को अल्टीमेटली बरतानिया को छोड़ना होगा,
اور جو خیر لیگل جو آپشنز ہیں وہ استعمال کر رہے ہیں، اور ایک ٹائم کنزیومنگ یہ پروسیس ہے جو اب شروع ہو چکا ہے. دور سے اجازت دیجیے، اللہ نے. بہت شکریہ، تھینک یو.